अस्सलाम वालेकुम। आज हम प्रोफेसर परवेज हूद भाई के साथ क्वांटम मैकेनिक्स पर गुफ्तगू करेंगे। प्लीज प्रोफेसर साहब। शुक्रिया। क्वांटम मैकेनिक्स फिजिक्स का वो मजमून है जिसकी मदद से हम ये जान सकते हैं कि छोटे जर्रे कैसे हरकत करते हैं, एटम के अंदर क्या है, उसकी साख्त क्या है, एटम का मरकज के अंदर क्या है और उसके अंदर जो जर्रे हैं वो कैसे हरकत करते हैं। ये एक ऐसा मजमून है जिसकी अहमियत बहुत ज्यादा है। अगर हम क्वांटम मैकेनिक्स न जानते तो ट्रांजिस्टर बनाना किसी सूरत मुमकिन ना होता, लिहाजा कभी हम कंप्यूटर ना बना सकते, आपका मोबाइल फोन ना होता, वगैरह वगैरह। क्वांटम मैकेनिक्स का इतलाक हम पूरी दुनिया के ऊपर कर सकते हैं और अगर हमें क्वांटम मैकेनिक्स ना मालूम होती तो हम ये भी ना जान सकते कि सूरज से गर्मी और रोशनी किस तरह से निकलती है। ये एक ऐसा मजमून है जो हम फिजिक्स के हर शोबे में पढ़ाते हैं और फिजिक्स की बुनियाद है, लेकिन स्टूडेंट्स को बाज़ दफ़ा ये समझने में बड़ी मुश्किल होती है क्योंकि हम क्वांटम मैकेनिक्स के बाज पहलुओं को कभी अपने रोजमर्रा की जिंदगी में नहीं देखते। मिसाल के तौर पर हम ये देखते हैं कि क्रिकेट बॉल है, वो क्रिकेट बॉल इस जगह पे है और खड़ा है या फिर वो हरकत कर रहा है, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन के बारे में हम ये नहीं कह सकते कि ये ठीक एक जगह के ऊपर खड़ा है या ये कि हरकत कर रहा है और हम ये जान सकते हैं कि ये इधर है और इस रफ्तार से हरकत कर रहा है। ऐसा मुमकिन नहीं है। मैं ये बात समझाना चाहूंगा। मिसाल के तौर पर ये पत्ता है, इस पत्ते को मैं क्यों देख सकता हूं? इसलिए कि सूरज से रोशनी आती है, इससे टकराती है और फिर मेरी आंखों में दाखिल होती है। अब जब सूरज की रोशनी इस पत्ते से टकराती है तो ये पत्ता इतना भारी है कि अपनी जगह से तो नहीं हिलता, लेकिन अगर एक छोटा जर्रा होता, इलेक्ट्रॉन होता, तो जब उसके साथ रोशनी टकराती है तो वो जर्रा इस तरफ या उस तरफ निकल जाता है। लिहाजा देखने के अमल में हमने उस इलेक्ट्रॉन को मजबूर कर दिया कि वो अपनी रफ्तार बदल दे। लिहाजा ये एक बड़ी अजीब सी बात है कि जब भी हम किसी चीज को देखना चाहते हैं तो उसकी कोई ना कोई सिफत बदल जाती है। एक बात तो ये थी, इसको हम पोजीशन, मोमेंटम, एनर्जी, अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल कहते हैं। ये हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। एक और अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है और ये भी गैर यकीनियत का एक मजहर है। आमतौर पे आपने ये सुना होगा कि एनर्जी कायम रहती है, मुस्तकिल रहती है, कंजर्व रहती है, लेकिन क्वांटम मैकेनिक्स में ऐसा नहीं है। क्वांटम मैकेनिक्स में हम एनर्जी कंजर्वेशन को थोड़ी देर के लिए वायलेट कर सकते हैं, उससे तजावुज कर सकते हैं, मगर बहुत थोड़ी देर के लिए। एक और अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है जो एनर्जी टाइम अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल कहलाता, और इसका मतलब ये हुआ कि हम एक बड़े मुख्तसर वक्त के लिए हम एनर्जी कंजर्वेशन को इग्नोर कर सकते हैं, वायलेट कर सकते हैं, और इसकी वजह से तरह तरह की अजीब व गरीब चीजें पैदा होती हैं। मिसाल के तौर पर आप समझते हैं कि खला खाली है, कि खला में कुछ नहीं है, तो चलिए अगर मैं अपने अतराफ से सारे पत्ते, हवा, जो कुछ भी है, सारा मादा खाली कर दूं, आप कहेंगे कि ये खला है, कि ये खाली है, इट इज एम्प्टी। लेकिन क्वांटम मैकेनिक्स का ये कहना है कि इस खला में से खुद ब खुद कोई जर्रा और उसका जिद्द जर्रा, पार्टिकल और एंटी पार्टिकल बनते जाते हैं और फिर आपस में जुड़ जाते हैं। उनके बनने के लिए, उनको बनाने के लिए कुछ एनर्जी, कुछ तवानाई की जरूरत है। ये कहां से आई? जवाब उसका ये कि क्वांटम मैकेनिक्स ने एनर्जी कंजर्वेशन
کو وائلیٹ کرنے کی اجازت دی ہے ایک مختصر وقت کے لیے، اور یہ وجہ ہے کہ اینٹی پارٹیکلز خود بخود، پارٹیکلز اور اینٹی پارٹیکلز کا جوڑا خود بخود پیدا ہوگا۔ اب کوانٹم میکینکس کی بے شمار ایپلیکیشنز ہیں، ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ساری فزکس کی بنیاد ہے، اور اس کی ایک تاریخ جو ہے وہ تقریباً 100 سال لمبی ہے۔ سب سے پہلے یہ 1910-12 کے لگ بھگ لوگوں نے بہت سے مسائل کے اوپر سوچنا شروع کیا تھا، مثلا یہ کہ ہائیڈروجن ایٹم خود بخود کولیپس کیوں نہیں ہو جاتا جبکہ کلاسیکلی اس کو ہونا چاہیے وغیرہ۔ لیکن چلیے یہ ایک لمبی بات ہے، میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ کوانٹم میکینکس نے تو سائنس کی بنیادیں اکھیڑ دی۔ وہ کہتے ہیں کہ نیوٹن نے تو یہ ثابت کر دیا تھا کہ ہر چیز یقینی ہوتی ہے، مثلا اگر کوئی پتھر یہاں سے پھینکا جائے اس رفتار پہ تو وہ یوں جا کر ایک خاص جگہ پر پہنچے گا، لیکن کوانٹم میکینکس میں غیر یقینیت ہے، انسرٹنٹی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر سرٹنٹی نہیں تو پھر کیا فائدہ۔ بات بالکل غلط ہے، اس لیے کہ اب سرٹنٹی ہے، یقینیت ہے، لیکن وہ ایوریجز کی یقینیت ہے، اور ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اگرچہ کوانٹم میکینکس میں بہت سے اب بھی سوالات باقی ہیں، لیکن جو بھی تجربہ کیا جاتا ہے وہ عین کوانٹم میکینکس کے مطابق پریڈکٹ کیا جا سکتا ہے۔ ہم پیشن گوئی کر سکتے ہیں کہ اگر آپ نے یہ کیا تو یہ ہوگا، یہ کیا تو وہ ہوگا۔ جو بھی تجربہ آج تک کیا گیا وہ کوانٹم میکینکس کے عین مطابق صحیح ثابت ہوا۔ اچھا، لیکن اس کو غلط طور پر بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ مثلا لوگ کہتے ہیں کہ اگر غیر یقینیت ہے تو پھر تو ہم بہت سی باتوں کی پیشن گوئی کر ہی نہیں سکتے۔ ہاں، ہم پیشن گوئی نہیں کر سکتے بعض چیزوں کی، مثلا یہ کہ اگر ایک الیکٹران آتا ہے تو کیا اس کا سپن یوں ہوگا کہ یوں ہوگا، لیکن ہم اگر بہت سے الیکٹرانز لیں تو ان کے مجموعے کے بارے میں ہم ضرور پیشن گوئی کر سکتے ہیں۔ پھر بعض لوگ اس کو سوسائٹی، سماج کے اوپر اپلائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس سے کچھ مزے کا خیز باتیں نکالتے ہیں، اور اس میں پھر ماورائی قوتوں کی بات لائی جاتی ہے اور یہ اور وہ، لیکن ایسی باتوں کی طرف کان دھرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ اگرچہ کوانٹم میکینکس کے اپنے کچھ ایسے مسائل ہیں جو اب تک واضح نہیں ہوئے، لیکن اس میں کوئی ایسی چھپی ہوئی چیز نہیں ہے، اور اس میں بھی اب کوئی شک نہیں کہ آئنسٹائن کی سوچ کوانٹم میکینکس کے بارے میں، اور یہ ابتدا کے زمانے کی ہے، پختہ نہیں تھی، اور آئنسٹائن نے جو اعتراضات کھڑے کیے تھے کوانٹم میکینکس کے بارے میں وہ یکے بعد دیگر مسترد ہو گئے ہیں۔ تو اب ہم بہت دعوے سے کہہ سکتے ہیں کہ کوانٹم میکینکس وہ چیز ہے جس کو بارہا، ہزاروں، لاکھوں، اربوں دفعہ پرکھا گیا ہے اور جس میں اب تک کوئی خرابی نہیں پائی گئی ہے۔ اب آخر میں یہ بھی کہوں گا کہ اس سے ایسی چیزیں اب ہمارے سامنے آ رہی ہیں، مثلا یہ کہ یہ آئنسٹائن کا نقطہ تھا اور بہت اچھا نقطہ اٹھایا ہوا تھا کہ مثلا اگر ہم ایک انٹینگل اسٹیٹ بنائیں تو اس کا مطلب یہ کہ مثلا ایک الیکٹران اور ایک اینٹی الیکٹران اگر ان کو ایک جوڑے میں بنایا جائے اور ایک کا سپن یوں ہو دوسرے کا یہ ہو، اس پر میجرمنٹ کرنے سے، اس کے سپن جاننے سے یہ پتہ چل جائے گا گو کہ یہ شاید کائنات کے اس طرف ہو، اور یہ بظاہر
آئنسٹائن کے خصوصی نظریہ اضافت کے متضاد ہے، بظاہر متضاد، اصل میں نہیں ہے۔ بہت دلچسپ باتیں ہیں جن کا تعلق ٹیلی پورٹیشن کے ساتھ ہے، لیکن پھر وہ اس پر ہم پھر کسی وقت بات کریں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ پروفیسر صاحب اپنے وقت کے لیے اور یہ ساری باتیں ہم سے شیئر کرنے کے لیے۔